देखिए मेरी बात सुने, दिल से जब बंदा को बात करते हैं ना तो आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है। यार वो मेरे बाप की तरह है, मैंने उनको फोन के ऊपर ये कहा है, लो आज मैंने एक और नया बाप बना लिया है, जाओ जो नीचे लिखना लिख लो। और यार मैं करूंगा, मैं मसहब के पाँव पड़ जाऊंगा, मैं फतेह के पाँव पड़ जाऊंगा, मैं इनकी वालदा के जाकर पाँव पड़ जाऊंगा, दरवाजा खोलूंगा, अपनी माँ को साथ ले जाऊंगा, अपनी बहनों को साथ ले जाऊंगा, बच्चों को साथ ले जाऊंगा। मैं तो ऐसे सुलह कराऊंगा। अगर हमारे अदारे ट्रेस ना कर सके तो मैं एक प्रोग्राम करूंगा जिसमें लिखूंगा हमारा लाहौर गैर महफूज हो चुका हो। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान इर्तज़ा भट्ट। नाज़रीन, ये कहा जा रहा है लाहौर में एक दफा दोबारा गैंग वार का आगाज हो चुका है। ये मैं अपनी जबान से नहीं कह रहा, सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा तजियाकार ये बात कह रहे हैं। और मेरे साथ जो शख्सियत बैठी है, शाह चौधरी साहब इनका नाम है, किसी तारुफ का मुहताज नहीं। इनकी जबान से जो लफ्ज निकलता है लोग उस पर पूरे पूरे प्रोग्राम कर देते हैं। शाही साहब की कही बातें बिल्कुल हकीकत का उसने रूप डाला। आज शाही साहब से पूछेंगे इस तमाम गिनौने चेहरों के पीछे कौन सा चेहरा छुपा हुआ है, असल मुजरम कौन है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। शाह साहब, क्या वजह है आप जो कहते हैं वो हकीकत का हिस्सा बन जाता है? इस मौत के बारे में क्या कहेंगे? 3 मौतें इस 6 महीनों में हो चुकी हैं। अमीर बजाज, उसके बाद एहसन शाह और अब जावेद भट्ट साहब। सर, कौन से चेहरे इनके पीछे छुपे हुए हैं? मैं बताता हूँ जी इर्तज़ा भाई, आप अच्छी बात करते हैं और आपके मैं सबसे बड़ी बात यह है कि मैंने आपको बताया कि मैं अब सोशल मीडिया पे जो है ना इंटरव्यूज़ देने से बहुत ज़्यादा कबाहत महसूस करूँगा। और अब ये पॉसिबल ही नहीं है कि कोई यूट्यूबर मेरे तक डायरेक्ट पहुँच जाए, क्योंकि मैं इसकी वजह आपको आगे चल के बयान करूँगा। आपने जो सवाल किया है ना, इसका एक पोर्शन पहला जो है ना उसका मैं जवाब देता हूँ। आप ये देखें कि सबसे पहले जो है ना बिल्ला ट्रका वाला कत्ल हुआ, उसकी FIR भी इसी तरह कटवाई गई, कोई अफराद और निकले, बाद में वो मारे गए। टीपू पहलवान पे हमला हुआ, उसकी भी FIR किसी और पे कटी। यानी वो आपको पता है जो हालातों वाक़या चलते हैं। अमीर बलाज का जब मर्डर होता है ना तो सोशल मीडिया बड़े ज़ोरों पर था। सोशल मीडिया ने जो है ना इस केस को हाई प्रोफाइल बनाने में कोई जो है हिचकिचाहट महसूस नहीं की। खुल डुल कर जो है ना उन्होंने खल्के खुदा की आवाज़ बलाज के केस को बना दिया। अब उसमें देखें कि तीफी भट्ट कहता है मेरा इस कत्ल से कोई ताल्लुक नहीं। अब उसके बाद आप आ जाएँ कि ये जो हुआ वाक़या जावेद भट्ट वाला। अब जावेद भट्ट वाले वाक़े के अंदर ये देखें, कोई बंदा ये बात मान रहा है कि ये कत्ल मैंने किया है। कैसर भट्ट वगैरह का बयान है, वो भी कह रहे हैं हमारा कोई ताल्लुक नहीं। एहसन शाह मर्डर हुआ है, लोग कहते हैं FIR में लिखा हुआ उसके भाई हैं, भाई कहते हैं हम थे नहीं। पुलिस जो है वो कहती है साथी छुड़वाने आए, यानी वो भी जो है ना ये नहीं पता लग रहा कत्ल किसी ने किया है। तो मैं ये जो हालात देख रहा हूँ ना, ये हालात जो है ना गैंग वॉर की निशानदेही कर रहे हैं। अब ये पहला आपका सवाल का मैं जवाब दिया है। जी जी। दूसरा ये है कि आपको ये अंदाज़ा है कि IG पंजाब उस्मान अनवर, DIG जो है हमारे ऑपरेशन फैसल कामरान साहब, हमारे जो CCPO बिलाल सदीक कमियाना है, और DIG CIA इमरान किश्वर। मैंने इमरान किश्वर साहब का एक पॉडकास्ट देखा है, उसमें वो भट्ट साहब के पास जो है भट्ट साहब के पास बैठे ना, जिस तरह वो बातें कर रहे हैं, यार देखें हम लोग सोशल मीडिया पर बैठे ना, हम कैमरों के आगे बैठते हैं, हमें पता लग जाता है कि ये बंदा मकर की बात कर रहा है, ये बंदा प्लांटेड बात कर रहा है, ये बंदा खुद साख्ता बयान दे रहा है, इतना हमें पता लग जाता है। आप बताएं मैं गलत बात कर रहा हूँ? इमरान किश्वर साहब का जो बयान था ना, वो बयान को आप गौर से सुने, बड़े तहम्मुल बड़े बुर्दबारी के साथ वो बात कर रहे हैं। आप ये देखें कि ये पुलिस अफसरान अगर यहाँ पर हैं, तैनात हैं, तो लाहौर के अंदर गैंग वार हो सकती है। मुझे आप इस चीज़ का जवाब। लेकिन शाही साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि आप गैंगवार नहीं हो सकती, लेकिन देखें यके दीगरे बाद एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा गया है और कोई भी पार्टी इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं कर रही। तो वो मफरूज़ों के ऊपर बड़े केस चल रहे हैं ना। देखिए अब ये केस भी मफरूज़े के ऊपर है, पिछला केस भी मफरूज़े के ऊपर था। तो अगर ये चीज़ तमाम मफरूज़ात के ऊपर है तो कौन फिर, कोई ना कोई तो हकीकी चेहरा एक है जो ये तमाम कैफरे किरदार तक जो है, जो कोई ना कोई एक हकीकी चेहरा तो है जो ये काम कर रहा है। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए बात सुने, जब इस तरह के हालात बनते हैं ना, अभी पिछले दिनों बड़ी हवा उड़ी, चोई साहब गायब हो गए हैं, इनको काले कपड़े चढ़ा के गायब कर लिया है, हालांकि मैं अपनी फैमिली के साथ जो है ना इंजॉय कर रहा था। ये चीज़ें जो है ना इसके ज़िम्मेदार हम यूट्यूबर हैं। मेरी बात आप नोट कर लीजिएगा। आप कहें ऑन एयर कैमरे के सामने आप कहें कि ये बात गलत है। हम लोग क्या रोल अदा कर रहे हैं? हम सिर्फ अपने रेटिंग के लिए, अपने व्यूज़ की खातिर ना ये भूल चुके हुए हैं, अपने ज़मीर को हमने मार लिया हुआ है। हम लोगों के दिमाग के अंदर से ये बात निकल गई है कि हमने कल को मरना है। हम आग जला रहे हैं, उसके ऊपर लकड़ियाँ फेंक रहे हैं, ये पांपड़ मचते रहे और हम आज सेकते रहे। हम लोग यूट्यूबर जो है ना इस चीज़ के जो मेन जिम्मेदार है। जावेद भट्ट का कत्ल भी हम लोगों ने करवाया है, बलाज को भी हम लोगों ने मरवाया है, और एहसन शाह का जो कत्ल है ना ये भी हमारी नारकी इंतशार फैलाई बातों से जो है ना वो हो गया हुआ है। अगर हम इस बात को तस्लीम करेंगे ना तो ये हमारी जीत होगी, और एक अमन की तरफ हम अपने लाहौर को ना, फूलों के शहर को जो है, अपने पहलवानों के शहर को, अखाड़ों के शहर को जो है ना एक अमन की तरफ ले जाएंगे। यार हम लोग क्या करते हैं, डूब के मर जाना चाहिए हम लोगों को। यार आप देखें
किस तरह के वाहियात हम जो है ना ऊपर अल्फाज लिख देते हमने। हैं, वो पढ़कर जो है ना, लोगों के पास इतना टाइम नहीं है, लोग बाज़ औक़ात प्रोग्राम नहीं देख सकते। वो कहते हो एक प्रोग्राम मैंने किसी को इंटरव्यू दिया, अंदर मैंने ये कहा है कि तीफी भट्ट को जो है ना बलाज की जो एक ऑडियो रिकॉर्डिंग सुनाई गई, जिसमें बलाज ये कह रहा था कि तीफी भट्ट के बच्चे भी मरवा दूंगा। थंबनेल ऊपर क्या लिखा है कि शाहिद चौधरी ने कहा कि मैं तीफी भट्ट के बच्चे मरवा दूंगा। अब किसी बंदे के पास अगर टाइम नहीं है, वो ड्राइव कर रहा है, वो मेरा थंबनेल देखेगा तो वो कहेगा शाहिद चौधरी बदमाशी करनी शुरू कर दिया इसने। यार मैं इस प्लेटफॉर्म पे बदमाशी करने के लिए बैठा हूँ। असल में ये यूट्यूबर जो है ना, जो इस तरह के थंबनेल्स लगाते हैं, इनको फांसी देनी चाहिए। तो शाहिद साहब, आपके बारे में लोग ये कहते हैं कि आप जो है दोनों पार्टियों से आपकी जो थे सलाम दुआ थी आपकी, पिछले दिनों सुना है तीफी भट्ट साहब से भी गुफ्तगू हुई है, अजहर गुलशन भट्ट साहब से भी हुई है, आपने अपने व्लॉग में बताया। क्या बातचीत आपकी हुई और उस पर आपने किस मौजू पे आपने उनसे बहस की या जिक्र किया? इर्जा देखें, बात सुने, भट्ट साहब माशाल्लाह बड़े जहादीद हैं। हमारा काम इस तरह का है, आपको भी कई ऐसे जो लोग हैं जो हो सकता है उनके ऊपर केसेस हों या मुखालफतों के मुकदमात दर्ज हों, इसका मतलब ये नहीं है कि वो हमारे से कॉन्टैक्ट नहीं कर सकता। लोग हमसे रब्ता करते हैं, मेरे और भी बड़े ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर FIRs दर्ज हैं, वो भी हमें कांटेक्ट करके बताते हैं। स्टोरीज़ हमारी चूँकि क्राइम के रिलेटेड होती है ना, तो वो किसी ना किसी तरीके से इन लोगों से कांटेक्ट रहता है। मेरी तीफी भट्ट साहब से जब बात हुई है तो मैंने उसको, उस शख्स को जो है ना, मैंने उसके अंदर लबो लहजे के अंदर ना मजबूरी देखी थी। मैंने उसकी बातों से, अभी मैं यहाँ पर कह दूँ कि जी वो कत्ल उसने करवाया अलग, मैंने आज से पहले सब प्रोग्राम में यही कहा हुआ है कि जी वो जो है ना कत्ल तीफी भट्ट ने करवाया बलाज का। लेकिन इस वक्त ये टाइम नहीं है इन बातों को करने का। मेरी अगर इस बात के करने से या तीफी भट्ट पे इल्ज़ाम लगाने से बलाज वापस आ सकता है ना, तो मैं सबसे बड़ा मुखालिफ हूँगा तीफी भट्ट का। भाई गया बंदा कभी भी वापस नहीं आता होता। हमें ये चाहिए पिछली बातों को भूल करना है, एक नए रास्ते पर अपने लाहौर को चढ़ाने की। शाहिद भाई बड़े हैं आप, ये ना होगा आप कुछ अगर मुझे कुछ कर ही दें। जी जी। कहीं बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि शाहिद साहब का शायद सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, ये सुलह की तरफ अब आ रहे हैं। नहीं, सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं हुआ है, सॉफ्टवेयर तो अपडेट हुआ है। देखिए मेरी बात सुने, दिल से जब बंदा को बात करते हैं ना, तो आपका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है। उसकी सबसे बड़ी ये बात होती है, वजह ये होती है कि आपकी रगों के अंदर जो खून होता है ना, वो एक ख़ानदानी शख्स का होता है। ब्रीड के क्यों इतने पैसे, एक छोटा सा पप्पी जो है 2 अरब रुपए का बिका है। ये हॉलैंड में पता नहीं कहाँ पे घोड़े का बच्चा पप्पी जो होता है, क्यों बिका हो? ये जो यहाँ पे जोते होते हैं जिनके ऊपर टांगे पे हम बैठ के सफ़र करते हैं, वो क्यों नहीं 2 अरब का हो जाता है? ब्रीड के पैसे होते हैं। और इंसान की नेचर जो है ना, इसका फितरत और ब्लड के साथ ताल्लुक होता है। वो कहते हैं ना, किसी को बहुत बड़ी गाली निकालने कहते हैं ये फितरती तौर पे इस तरह का है, उसके माँ बाप को भी आपने पुण्य उतार के रख दिया। तो हम लोग जो है ना, हमारी ब्रीड कुछ इस तरह की है कि मेरा सॉफ्टवेयर बहुत जल्दी अपडेट हो जाता है। ये मैं आपको जेन्युइन बता रहा हूँ, मेरी बात को काट के इतने पीस को लगा लीजिएगा। मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट करना दुनिया का सबसे आसान काम है। मुझे जो है ना, बिल्कुल बैठ के मेरे साथ बात करें, अब मुझे कहें आप गलत हैं और मैं खुद अपने आप को गलत तस्लीम कर लूँगा। ये मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाता है। मैंने देखे तीफी भट्ट के साथ मेरी कोई मुखालफत थी क्या? मेरे वालिद चौधरी रहमत अली एडवोकेट के कत्ल में वो नामजद मुलज़िम था क्या? मेरे भाई के कत्ल में उसका कोई हाथ था? मेरी कोई मुखालफत नहीं थी और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी किसी के साथ कोई मुखालफत नहीं है। आप ये देखें, जितना मैं उनके खिलाफ बोल रहा हूँ, उस बंदे का काम ये बनता था मुझे थोड़ी सी तो टीटू पार्टी दिखाता। उस बंदे ने उल्टा मुझे फ़ोन अगर किया है तो आप यकीन करें कि मैं शर्मिंदा हो गया हूँ। अगर मैं शर्मिंदा हो गए, मैंने अपने आप को जो है उनके फॉरम के हद तक जो है बंद कर दिया, लॉक लगा दिया है। तो आप इसे कह सकते हैं मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। सर, जिस तरह आप ये कह रहे हैं कि जनाब अमीन तमाम चीज़ों को ख़त्म करके हमें सुलह की तरफ आना चाहिए, ये आप कह रहे हैं, मैं कह रहा हूँ, तकरीबन हर शख्स ये कह रहा है। क्या आपको लगता है हालात सुलह की तरफ लेके जाएंगे? देखें, बात सुने, आप एक चीज़ बताएं मुझे, दिए से दिया जलता है, ये बात गलत है। मुझे सिर्फ आप इस बात का जवाब दें, दिए से दिया जलता है ना। आप ये मत समझें कि अगर कोई बंदा उठ के एफर्ट करेगा और नेक नीति से करेगा तो खुदा उसकी मदद नहीं करेंगे, ये तो नामुमकिन बात है। मैंने तो अपने प्रोग्राम में ये कह दिया भाई, देखिए साहब भाई, आपको एक चीज़ बताता हूँ, हमारे जो है ना अफसरान, हम उनको ना सपोर्ट नहीं कर रहे। क्यों नहीं सपोर्ट कर रहे? अगर हम अफसरान को बाइख्तियार करें और सोशल मीडिया के ज़रिए जो है ना, कमेंट बॉक्स में जो दुनिया में लिख रही होती है, वो सब अदारे जब उन्हें रीड करेंगे ना, तो अदारों को तक़वियत मिलेगी। फिर वो सोचेंगे, अहमद मयूद्दीन साहब जो है ना, वहाँ पे DPO लगे हुए हैं, मंडी बहाउद्दीन में, उन्होंने वहाँ पे बड़े लोगों की सुलह करवा दी है। यार वो एक DPO होकर जब वो IG तो नहीं है ना, वो बाइख्तियार, वो एक लेवल अपने ज़िले के और अपने जो है वहाँ तक महदूद हैं। तो IG पंजाब तो पूरे पंजाब के IG हैं। अगर ये अफसरान, मैंने खुलकर ये प्रोग्राम में बात की है, मुझे आप बताएं, आप ऐसी बात करेंगे? मैंने ये IG पंजाब को, और मैंने जो बिलाल सदीक कमियाना साहब, मैंने उसके बाद अपने इमरान किश्वर साहब और फैसल कामरान साहब को, मैंने ये रिक्वेस्ट के साथ साथ जो है ना, इनको तरीकाकार बताया है कि आप सुलह के लिए कोशिश नहीं करें, आप इन दोनों पार्टियों को बुलाएं। मैं क्या कह रहा हूं आपको, आप उनको बुलाएं, ऑर्डर करें, समन भेजें इनको ये कहें बोरिया बिस्तर गोल करो। 24 घंटे के अंदर सुलह नहीं ना होगी, मेरी टिंड कर दीजिएगा। ये होती है सुलह। सारा आप अदारे हैं,
آپ سرپرست ہیں پورے لاہور کے امن کے جو ہے نا آپ پیکر یعنی ہیں. کہ جس طرح سر اظہر گلشن بٹ صاحب نے کہا کہ جناب اداروں کو اسٹرانگ ہونا چاہیے اور ادارے چاہے تو کچھ بھی ہو سکتا نہیں ہے. انہوں نے نا اس کے علاوہ بڑی اچھی باتیں کی ہیں. انہوں نے میں نے ان کو پوچھا, میں نے کہا جی آپ اس صلح میں کیوں نہیں پڑے, تو ارتضیٰ بھائی دیکھیں میں اب بات کو بڑھاؤں گا نا تو مزہ نہیں آئے گا. بات بندہ وہ کرے جو اگلے نے کی ہے نا, تو لوگوں کو میری بات پہ یقین ہے. میں آڈیو چلاؤں جی خواہش صاحب یہ کہہ رہے ہیں, یہ چیزیں نہیں ہوتی. آپ کو میری بات پر آپ یقین ہونا چاہیے کہ یہ بندہ بات جو ہے درست کرے گا. انہوں نے مجھے کیا جواب دیا ہے, انہوں نے کہا یار سارے تربت ہے انہوں نے ہور لیبل انہوں نے لگیا نہیں, وہ بھی نہیں کہا. انہوں نے بلاج کی فیملی کو بھی نہیں کہا. انہوں نے کہا یار انہوں لوگوں نے بس زندگی انہوں خراب ہو گئی نے, انہوں نے اپنی سوچ ہی نہیں بدلنی, تو انہوں نے کہنے کا کی فائدہ. یعنی کہ انہوں نے یک مشت رکھ کر تیفی بٹ کو بھی پورنتار دیا, بھائی کو بھی کہہ دیا. دیکھنا اب اس فکرے کا میں اگر اس کو کہوں انہوں نے تیفی بٹ کو یہ کہہ دیا, تو انہوں نے تو پوری بات یہ کیا جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو میں نے یہ تمام لوگ صلح نہیں چاہتے, انہوں نے یہ اور انہوں نے کہا ان کے دل کے اندر کوڑ ہے. یعنی کہ دیکھیں نا اب وہ تیفی بٹ کے بھائی ہیں بڑے, اور وہ بلاج کے مجھے نہیں, انہوں نے یہ کہا کہ بلاج کے دل میں کوڑ ہے, یعنی کہ بچوں میں دل میں کوڑ ہے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایک بچہ پتر حرام دا نکلا ہوئے نا تو ماں پہ دی کمائی دا کی فائدہ, ایک پتر حلال دا نکلا ہوئے تو ماں پہ فٹ پاتھ چک کے محلہ چ بٹھا دینا ہے. تے جے اسی اپنی اولاد اسی کر رہے ہیں نا جو کر رہے ہیں, جے اسی اے کام کرنے نے تے اسی اپنی اولاد نال مخلص نے تے ساڈی دنیا تے دوزخ ہے. یہ باتیں کی ہیں خواجہ اظہر گلشن صاحب کو انویسٹیگیشن کے لیے بھی بلایا گیا تھا, بعد میں دباؤ چلا, ان کو پھر ریلیز کر دیا کہ خبر سوشل میڈیا پہ چلی گئی. جب انہوں نے اعلان کیا کہ وہ پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں, وہ جتنے گھنٹے وہ اندر رہے انویسٹیگیشن جب ہوتی رہی, تو اس پہ کچھ ڈسکس آپ کی ہوئی؟ میں بتا ہوئی ہے, بالکل ہوئی ہے. آپ یہ دیکھیں ارتضیٰ بھائی, جب گھر میں باڈی پڑی ہوتی ہے نا تو جو ہوتے ہیں نا سوگ واران, ان کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. آپ نے اتنے کانٹینٹ جا کے لوگوں کو موقع پہ آپ نے باڈی کی پڑی ہیں, جنازوں کے اوپر آپ نے جا کے لوگوں کو انٹرویو دیے ہیں, وہاں پر کچھ کیفیت اور ہوتی ہے. اب جب کل ہوتے ہیں, اب کلوں میں ملیں گے, لوگوں کا رویہ تھوڑا سا جو ہے نا چینج ہو جاتا ہے. 40ویں پہ آپ آئیں گے تو وہ لوگوں کی جو ہے نا بات کرنے کا اسٹائل اور وہ چیز نظر آتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں سافٹ ویئر ان کے اپڈیٹ ہو گئے ہیں. وہ حالات سرکمسٹانسز اور تازہ جو واقعہ ہوتا ہے اس کے اوپر سارا دار و مدار ہوتا ہے. اب دیکھیں وہ آئے ہیں افسوس کرنے کے لیے جاوید بٹ کے گھر, ایک یوٹیوبر ہیں, چلیں انہوں نے تو کیمرہ یا مائک آگے کر دیا تو ان کے منہ سے یہ بات نکلی ہے. اس بات کو ماننا چاہیے. غصے میں تھے وہ, انہوں نے یعنی کہ اشتعال میں آگے یہ بات کہہ دی کہ جی جو ہو رہا ہے سی سی پہ لاہور جائے بلال صدیق کمیانہ, انہوں نے مقتل گاہ جو ہے نا بنا دیا لاہور شہر کو. یہ بات وہ فکرے ہوتے ہیں کہ اگر کسی نے کہہ بھی دیا نا جذبات میں ہو جاتے ہیں. یار آپ لاہور شہر کی ساری زندگی اپنے اندرون شہر میں گال دی ہے, کیا میں غلط کہہ رہا ہوں مجھے آپ بتائیں. انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دے دی, یار وہ میرے باپ کی طرح ہے. میں نے ان کو فون کے اوپر یہ کہا ہے, لو آج میں نے ایک اور نیا باپ بنا لیا ہے, جاؤ جو نیچے لکھنا لکھ لو. میں نے ان کو کہا, میں نے کہا مجھے کہتے ہیں یار تو بیٹا کی لکھا ہے کہ بھئی خواجہ اظہر گلشن صاحب نے ٹھلی چھاٹ دی تھی. وہ بھائی ٹھلی چھاٹ دی ہے تو بات کرتے کرتے منہ سے نکل گیا. میں نے ان کو کہا, میں نے کہا انکل معافی مل سکتی ہے, اللہ اور اللہ کے رسول کے واسطے معاف کر سکتے ہیں. انہوں نے میری جو ہے نا میری یقین کریں میرا صحیح سافٹ ویئر انہوں نے اپڈیٹ کیا ہے. اب اور بتائیں کیا کہوں آپ کو. انہوں نے مجھے کہا کہ تم بیٹے یہ بتاؤ میرے ساتھ بات کرنے کے بعد تمہیں کیا محسوس ہوا ہے. میں نے کہا انکل مجھے تو یوں ہی لگا جیسے ابا جی کے ساتھ جا قبر سے ٹیلی فون پڑھاتا ہے تو میرا پیو چودھری رحمت علی ایڈوکیٹ میں نہ گلاں کر رہے ہیں. اب اس طرح سافٹ ویئر کو بندہ اپڈیٹ کر دے نا تو وہ میرا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر سکتا ہے. شاہی صاحب 2 منٹ کے لیے جب آپ کی گفتگو گلشن بٹ صاحب کے ساتھ ہوئی اور اتنے ایموشنل جملوں کا تبادلہ ہوا, تب تھوڑی دیر تک آپ کا پچھتاوا اپنے ہوا کہ میں نے جو استعمال کیے تھے, جو میں نے کچھ بولا مجھے ارتضیٰ بٹ سے ایک لمحے میں ذرا بڑا کچھ یاد آیا. میں نے اپنی ماں کو کہا تھا امی چوپڑی روٹی دے کے اولا دو, تو چھوٹا سا ہوتا تھا. میری ماں کہتی چل خسواں کھانے ہیں, تو روٹیاں ویری ہے گئے, تو کہڑا پیو دا بدلہ لے لیا. 18-19 سال میری عمر تھی, 17 سال. تو مجھے وہ مہینہ جو تھا نا وہ میرے اندر نقش کر گیا تھا. مجھے جب انہوں نے یہ بات کی ہے نا تو مجھے انہوں نے کہا کہ یار میں سمجھ نہیں آتی ہے گل تو کی, یعنی کہ حال ہے میرے منہ سے نکلا ہے وہ لفظ. میں تو قسم خدا کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, میں اس طرح کے بندے کی عزت پہ کیچڑ نہیں اچھال سکتا. میں نے تو ان کو آپ لوگ کہتے ہیں پیو بنا لینا ہے, تو بھائی پیو بنا لینا تو دادا جو بچیا پہ کہ فائدہ ہے. آپ میری بات سنیں, دیکھیں میں پیو بنانا وا تو دد بچیا نا, یہ چیزاں میرے کو سیکھو. تسی بھی پیو بنا لیا کرو. اگر تمہیں نظر آتا ہے کہ ایک بندہ تہاڈا سافٹ ویئر اپڈیٹ کر دے گا ڈنڈے مار کے یا تمہیں الفاظ نہ سیدھا کر دے گا, تو یار خود کو سرنڈر کر. میرا حقیقت میں سافٹ ویئر جو اپڈیٹ ہوا ہے نا وہ خواجہ اظہر گلشن صاحب سر آپ نے انہیں اپنا باپ کا درجہ دیا ہے, اگر بیٹا بن کے آپ کو اس لڑائی کو ختم کرنا پڑے تو کیا کردار ادا کریں؟ اور یار میں کروں گا, میں مذہب کے پاؤں پڑ جاؤں گا, میں فتح کے پاؤں پڑ جاؤں گا, میں ان کی والدہ کے جا کے پاؤں پڑ جاؤں گا, دروازہ کھولوں گا, اپنی ماں کو ساتھ لے جاؤں, اپنی بہنوں کو ساتھ لے جاؤں, بچوں کو ساتھ لے جاؤں. میں تو ایسے صلح کراؤں گا. شاہی صاحب آخر میں بس 2 ہاتھ بڑھائیں, پہلے ہاتھ بڑھائیں گے تو دنیا میں امبر ہوں گے, ورنہ نہیں. شاہی صاحب صرف 2 سوال آخر میں رہ گئے, انٹرویو لمبا ہو گیا. ایک یہ کہ جو بھی لوگ تھے, ہم کسی کو یہاں پہ نامینیٹ نہیں کریں گے,
ان کا مقصد جاوید بٹ صاحب کا ہی خاتمہ کیوں تھا؟ حالانکہ دیکھا جائے کہ تیفی بٹ صاحب کا جو لختے جگر تھے، جو باپ کی طرح تھے، خواجہ گلشن صاحب تھے، ان پہ بھی حملہ ہو سکتا تھا، لیکن انہوں نے جاوید بٹ صاحب ہی کو ٹارگٹ کیوں بنایا؟ میں بتاتا ہوں اس کی جو ہے نا وجہ، جو 2-3 سوال جو یہ چیز جو ہے نا چھوڑ جاتی ہے. اب میری نظر میں پہلا سوال یہ بنتا ہے کہ ان کو یہ روٹ کس نے دیا؟ جو حملہ ور تھے نا وہ کس طرح اتنے محفوظ راستے سے ہیں کہ وہاں پر CCTV کیمرہ کوئی نہیں تھا، اور یہ صرف ہمارے اداروں کو پتہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ جو مانیٹرنگ سیل لگا ہوتا ہے نا، جہاں پہ بھی کہ یہ کیمرے کون سے خراب ہیں اور کون سے آن ہیں. اور آپ یہ بتائیں کہ لاہور کا اتنا بجٹ، ہم لوگوں کے جو ٹیکسوں کے پیسے تھے اس کو آپ نے جو ہے نا کیمروں پہ لگا دیا اور کیمرے خراب ہیں، تو فائدہ کیا ہوا؟ سیف سٹی نہ کہیں اس کو، مشکوک سٹی آپ اس کو کہیں. یہ تو اداروں کی کارکردگی پہ سوالیہ نشان ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ حملہ آور نے جو ہے نا خود کو جو ہے نا جو جاوید بٹ تھے انہی کو نشانہ کیوں بنایا؟ ارزا بھائی دیکھیں یہاں پہ پھر وہی بات آ جاتی ہے، اگر حملہ آور ان کی وائف کو بھی ساتھ ان کو مار دیتا، ہلاک کر دیتا، ہم لوگوں نے کہنا تھا دیکھو یار دی بڈھی بھی مار دیتی. وہ جو بھی تھے میری نظر میں مخالف تھے یا تھرڈ پارٹی، انہوں نے اگر جاوید بٹ صاحب کو نشانہ بنایا نا کسی اپنے مقصد کے لیے بنایا، تو یار اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں ان کے دل میں رحم ڈالا ہوگا، ورنہ وہ گواہ بھی کبھی نہ چھوڑتے. اب رہی بات وہ بندے کون تھے، یہ ہمارے اداروں کا کام بنتا ہے. ادارے ان قاتلوں کو ٹریس نہ کر سکے، اگر ان حملہ آوروں کو، میں ان قاتلوں کی یا حملہ آوروں کی بات کروں گا، اگر ہمارے ادارے ٹریس نہ کر سکے تو میں ایک پروگرام کروں گا جس میں لکھوں گا ہمارا لاہور غیر محفوظ ہو چکا ہوا ہے. پھر جو سر بس یہ آخری سوال، اس کے بعد ختم پروگرام. آپ کی تیفی بٹ صاحب سے گفتگو ہوئی، آپ کی خواجہ اظہر گلشن بٹ صاحب سے گفتگو ہوئی، کیسر بٹ صاحب کو آپ جانتے ہیں، امیر موصف کو آپ جانتے ہیں، امیر فتح کو آپ جانتے ہیں، تقریباً تمام لوگوں کو آپ بائی فیس پرسنل ملے ہوں گے زندگی میں. آپ کو لگتا ہے یہ پانچوں لوگ ایک دوسرے کے جانی دشمن ہیں؟ یار میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں یہ وہ سوال ہے، اس کا جواب میں نہیں دوں گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں جو محسوس کرتا ہوں نا مجھے بتانا چاہیے، لیکن یہ بات جو ہے نا میں جو محسوس کرتا ہوں نا وہ غلط ہوگا بتانا. ہاں آپ مجھ سے یہ اگر سوال کریں نا کہ میں اس میں کیا رول ادا کر سکتا ہوں، تو میں انشاءاللہ تعالی اپنے پروردگار عالم کو حاضر ناظر جان کے یہ آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ صلح کروا کے دکھاؤں گا. اور اب دیکھیے گا صلح ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے، اللہ کے حکم سے ہوگی. میرا یہ ایمان ہے اور میں تو ایمان والا بندہ ہوں. میں نیت کرتا ہوں میرا اللہ تعالیٰ جو ہے میری جھولی میں وہ چیز ڈال دیتا ہے. جی ناظرین، آپ نے شاہد چودھری صاحب کی دبنگ گفتگو سنی. اس میں انہوں نے آپ کو بتایا کہ کون قصوروار ہے لاہور میں چلتے ہوئے گینگ وار کا، اور اب آئندہ کیا ہوگا، اور شاہد چودھری صاحب صلح کروانے کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں. یہ تمام وہ سوالات ہیں جو شاید آپ کے ذہن میں بھی ہو گئے یار اب لاہور کا کیا ہونے والا ہے. ایک ریکویسٹ، چھوٹی سی ریکویسٹ ناظرین کو یہ کہہ دیں کہ صرف نیچے جو ہے نا اپنی رائے نہ دیں اس بارے جو میں نے کہا ہے صلح کا، آمین نیچے لکھ دیں. بس یہ ان سے ریکویسٹ کریں کیونکہ ان کی دعائیں ہوں گی نا تو آپ دیکھیے عرش فرش ہل کے رہ جائے گا. جی ناظرین بالکل بے شک آپ آمین کہہ دیجیے گا. باقی شاہد صاحب نے ذمہ داری اٹھا لی کہ اگر جب تک ان کی زندگی ہے آخر دم تک جناب صلح کی کوشش کرواتے رہیں گے، اور ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ لاہور میں صلح کی فضا قائم ہو، لوگ یہاں پر محفوظ طریقے سے باہر نکلیں، ایک دوسرے کے گھر جائیں، تہواروں پہ جائیں، گلے ملیں، ایک دوسرے کے گلے نہ کاٹیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. آپ اللہ حافظ.